अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। 4 खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। सबसे पहले तो एक बुरी खबर है और वो है जी अनुशे अब्बासी और जवेरिया अब्बासी के घर से वहाँ पर सफ़े मातम बिछ गई। क्या है उसकी कहानी वो आपको बताऊंगी। दूसरे नंबर पे जो आज मैंने आपके साथ खबर शेयर करनी है वो सिख बरादरी के हवाले से है। एक पाकिस्तानी मॉडल ने, एक पाकिस्तानी हसीना ने करतारपुर जो बॉर्डर है वहाँ पर जाकर करतारपुर का जो गुरुद्वारा है वहाँ पर जाकर किस तरह से उनके मजहबी जज्बात को ठेस पहुँचाई। और उसके ऊपर अब हमारे जो वज़ीर आला पंजाब हैं उस्मान बुज़दार, उन्होंने भी नोटिस ले लिया है। फवाद चौधरी ने भी सख्त सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया है। क्या है उसकी कहानी वो आज आपको बताऊंगी। और एक और मैंने आपको बताना है कि सिख खातून जो कि शादीशुदा थी और उसकी क्या कहानी थी कि किस तरह उसका शौहर जो है उसको पाकिस्तान लेकर आया, लेकिन पाकिस्तान में उसे मोहब्बत हो गई एक पाकिस्तानी नौजवान से, और उस सिख खातून ने अपना मज़हब तब्दील करके अपने शौहर से ये रिक्वेस्ट की कि उसकी शादी जो है वो पाकिस्तानी नौजवान से करवा दी जाए। और अब आगे ये मसला कितना बिगड़ चुका है और क्या उस खातून को वापस रिपोर्ट कर दिया जाएगा, ये सब कुछ आज के वीडियो में होगा। और एक और मज़ीद खबर जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो ये है कि हमारी जो एक्ट्रेसेस हैं अक्सर उनसे लोग रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें आपके साथ सेल्फी बनवानी है। सेल्फी के दौरान अदाकारा जो हैं अनुशे अशरफ, उनके साथ एक बहुत बुरा वाक़या पेश आया जब एक आदमी ने उनको छेड़ने की कोशिश की और वो भी पब्लिक के बीच में। अनुशे अशरफ काफ़ी ज़्यादा भड़की हुई हैं और इस हवाले से उन्होंने अपना एक ट्वीट भी किया है, इंस्टाग्राम पे मैसेज भी किया है। क्या है उसकी सारी तफसीलात और उस आदमी ने क्या बदतमीज़ी की, ये सब कुछ आज के वीडियो में होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो जनाब शुरू करते हैं पहली खबर से। जवेरिया अब्बासी और अनुशे अब्बासी, इन दोनों की जो वालदा हैं जिनका नाम नाहिद अब्बासी था, उनका जनाब इंतकाल हो गया। ये दोनों ही अपनी वालदा से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती थीं, क्योंकि आप सब लोग जानते हैं कि जवेरिया अब्बासी जो हैं उनके शौहर जो हैं, दूसरे शौहर, उनसे भी उनकी अलहदगी हो गई है, पहले शौहर से भी उनकी अलहदगी हो गई है। तो इस वजह से वो अकेली ब्रॉटअप कर रही हैं अपनी बेटी का। और वो अक्सर जिक्र किया करती थी अपने इंटरव्यूज़ में कि उनकी अपनी वालदा के साथ बहुत फ्रेंडशिप है, लेकिन उनकी वालदा जो है वो दारे फ़ानी से कूच कर गई हैं। साथ ही साथ उन्होंने इंस्टाग्राम पर एक मैसेज भी किया, अनुशे ने भी और जवेरिया ने भी, जिसमें उन्होंने फातिहा की अपील की लोगों से कि उनकी वालदा के लिए जो है वो दुआ की जाए। उनकी वालदा की एक दिन पहले डेथ हो गई है और उनके जो वालिद थे ज़ुबैर अब्बासी, उनकी पहले ही डेथ हो चुकी है। और इसमें मैं आपको बताऊं कि जो इनका नमाज जनाजा हुआ वो DHA फ़ेज़ 5 में हुआ कराची के अंदर, और नॉर्थ नाज़माबाद का जो कब्रिस्तान है वहाँ पर इनकी तदफीन की गई। तो आप तमाम लोग जिनको नहीं पता था उनके लिए फातिहा ज़रूर कर दीजिए। अब चलते हैं जी दूसरी खबर की तरफ। दूसरी खबर में मैं आपको बताती चलूँ कि करतारपुर बॉर्डर पे 552वां आपको पता है कि जन्म दिन था बाबा गुरु नानक का। तो करतारपुर बॉर्डर पे आपको पता है कि बहुत सारे लोग गए और वहाँ पर जनाब बीच में घुस गई एक मॉडलिंग एजेंसी, और उन्होंने क्या हरकत की कि वहाँ पर अपनी मॉडल को जनाब खड़ा करके वहाँ जो रेड कार्पेट होता है उसके ऊपर उसका पूरा शूट कर डाला। अब मसला ये होता है कि जो करतारपुर बॉर्डर है वहाँ पर जो करतारपुर का गुरुद्वारा है, उस गुरुद्वारे के अंदर एक शर्त होती है कि जो ख़वातीन जाती हैं अंदर वो अपना सर ढांप के जाती हैं, जिस तरह के उनके मर्दों के तो पहले ही सर पे वो होती हैं, पगड़ियाँ होती हैं, तो इसी तरह से जो उनकी ख़वातीन होती हैं वो भी सर ढांप के जाती हैं। लेकिन क्योंकि ये जो मॉडल थी, इन्होंने जो ब्रांड लॉन्च करना था जिस कंपनी ने, उन्होंने इनका वहाँ पे शूट किया था, तो ऑब्वियसली सर पे तो दुपट्टा नहीं लिया था। तो जब वो खबरें सामने आई, जब तस्वीरें सामने आई, वायरल हुई, तो उसके बाद जो हमारे सिख कम्युनिटी के हैं जनाब अली अकलियती बरादरी के जो हैं रविंदर सिंह, उन्होंने फिर हमारे जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान है उनको टैग करते हुए ये तस्वीरें भेजी, जिस पे कि जो फवाद चौधरी हैं उनको भी बड़ा गुस्सा आया। फिर आगे ये तस्वीरें पहुंची जनाब हमारे उस्मान बुज़दार साहब के पास, और इन दोनों ने इस चीज़ का प्रॉमिस किया है सिख बरादरी से कि हम बड़े सख्त किस्म के इस पे इंक्वायरी करेंगे और जो लोग कल्प्रेट होंगे उनको सज़ा मिलेगी। और फाइनली वो उस ब्रांड तक पहुंच गए जिन्होंने ये ब्रांड शूट किया था। लेकिन ब्रांड का ये कहना है कि हमारे कपड़े ज़रूर इसमें इस्तेमाल हुए हैं, लेकिन इस फोटो शूट में हम लोग शामिल नहीं हैं बल्कि थर्ड पार्टी शामिल है। तो जैसे जैसे इसमें फर्दर डेवलपमेंट होगी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती जाऊंगी, लेकिन ये बड़ी अच्छी बात है कि इस पे फौरी तौर पे कार्रवाई की गई है। अब चलते हैं एक और दिल दहला देने वाले वाक़े की तरफ, जो कि सिख बरादरी से ही है, जिसमें दो मियाँ बीवी, जिनका नाम मैं आपको बताती चलूँ कि शौहर का नाम था जी आशुतोष सिंह और खातून का नाम था जी परमजीत कौर। अब ये जो जोड़ा है जनाब परमजीत कौर और आशुतोष सिंह, ये दोनों जो हैं गूंगे बहरे थे
اور انہوں نے ویزا اپلائی کیا تھا پاکستان کا، اور ویزا اپلائی کر کے یہ پاکستان آئے، اور ان کا یہاں پہ مقصد یہ تھا کہ 552واں جنم دن تھا گرو نانک صاحب کا، تو یہ وہاں پر اس بہانے سے آئے تھے. لیکن دراصل حقیقت کچھ اور تھی. حقیقت یہ تھی کہ دونوں میاں بیوی گونگے بہرے تھے، اور کافی عرصے سے چیٹ پہ بات ہوتی تھی کس کی، پرمجیت کور کی، ایک پاکستانی نوجوان کے ساتھ جو کہ خود گونگا بہرا تھا. تو وہ جو شخص تھا پاکستانی، اس کا نام عمران تھا، اور اس کا جو تعلق ہے وہ راجن پور سے ہے. ان دونوں کے بیچ میں محبت ہوئی، اور اس خاتون نے اپنے شوہر سے کہا کہ وہ خود کو مسلم محسوس کرتی ہے، اسے لگتا ہے کہ اسے اسلام قبول کر لینا چاہیے اور اسے اس شخص سے شادی کر لینی چاہیے. اور مزے کی بات یہ دیکھیں کہ اس کا جو شوہر تھا پرمجیت کور کا، اس نے وعدہ کیا کہ میں تمہیں ایک دن پاکستان لے جا کر اس شخص کے ساتھ ملوا دوں گا. ان لوگوں نے اپنا یاتری ویزا جو ہے وہ اپلائی کیا، پاکستان آئے. پاکستان آ کر لاہور کے اندر انہوں نے ملاقات کی، اور وہاں پر آ کر جناب یہ جو شخص ہے آسوتوش سنگھ، اس نے اپنی بیوی پرمجیت کور کو اسلام قبول کروا کے پھر اس کی شادی کر دی جناب گونگے بہرے یہ تینوں تھے عمران صاحب کے ساتھ. اور عمران صاحب اپنی دلہنیاں لے کر چلے گئے، لیکن جب یہ بات بھارت میں پتہ چلی تو obviously ان کے لیے تو یہ بات بالکل ناقابل قبول تھی. اور ان لوگوں نے پھر جناب کیا کیا، انہوں نے ہماری گورنمنٹ سے اس چیز کی اپیل کی کہ نہ صرف اس عورت کو ڈپورٹ کیا جائے، نہ صرف اس کو یہاں سے نکالا جائے، بلکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نیکسٹ یہ کبھی بھی یہاں نہیں آ سکتی. اور اس سلسلے میں پاکستانی گورنمنٹ سے یہ اپیل بھی کی گئی کہ اگر آپ نے اس طرح نہ کیا تو آئندہ سکھوں کا آنا جو ہے وہ مشکوک ہو سکتا ہے، جس پہ پاکستانی گورنمنٹ نے ان کے ساتھ کافی زیادہ تعاون کیا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص چاہے اس کا تعلق کسی بھی ملک سے ہو، اگر وہ اپنی مرضی سے کسی سے شادی کرتا تو میرے خیال سے اس شادی کو نہیں توڑا جانا چاہیے، صرف اس لیے کہ وہ پاکستان میں نہیں آ سکتی، صرف اس لیے کہ بھارت جو ہے وہ دشمن ملک ہے. یہ چیز بالکل بھی مجھے مناسب نہیں لگی. لیکن بہرحال اس میں جیسے جیسے اب فردر ڈیولپمنٹ ہوگی میں آپ کو وہ بھی بتاتی چلوں گی. اب چلتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف. تو اگلی خبر میں آپ کو بتاتی چلوں انوشے اشرف کی طرف سے. انوشے اشرف آپ کو پتہ ہے ڈی جے بھی رہی ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ ایکٹریس بھی ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ ہوسٹنگ بھی کرتی ہیں، بہت سے ایونٹس کو بھی ہوسٹ کرتی ہیں، ٹی وی پہ بھی آپ نے ان کو دیکھا ہے. تو اکثر وہ جب کہیں جاتی ہیں تو لوگ ان کے ساتھ جناب ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمیں آپ کے ساتھ تصویر بنانی ہے. تو اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو ایکٹرز ہوتے ہیں وہ کوئی مفت کا مال تو ہوتے نہیں ہیں کہ اگر کسی نے ان کو ریکویسٹ کیا تو مطلب وہ سب کے بیبی ڈال بن گئے. تو ان سے بھی کسی نے ریکویسٹ کی، اور بھرے مجمع میں جب انہوں نے ان کے ساتھ تصویر بنوانے کی کوشش کی تو کسی نے جناب حرکت کیا کی کہ ان کی کمر کے اوپر ہاتھ رکھ دیا، اور ان کو سرے عام جو ہے ہراساں کرنے کی کوشش کی گئی، جس پہ یہ بہت زیادہ بھڑک اٹھیں. انہوں نے اس شخص کو مبینہ طور پہ کہا جاتا ہے کہ تھپڑ بھی جڑ دیا. یہ ان کے کولیگ بھی ہو سکتے ہیں، اور یہ آڈینس میں کوئی عام شخص بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ ان کا ایگزیکٹ نام انہوں نے نہیں بتایا. لیکن انسٹاگرام پر یہ آئیں بہت بھڑکی ہوئی تھیں، اور انہوں نے لکھا کہ ہر انسان کو اس چیز میں فرق کرنا پڑے گا کہ جب وہ کسی میڈیا پرسن کے ساتھ تصویر بناتا ہے تو وہ اس کی کوئی بیبی نہیں بن گئی. دوست اور ساتھی میں بہت فرق ہوتا ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ اس چیز کا لوگوں کو خاص خیال رکھنا چاہیے، ادروائز ان کے ساتھ پھر یہی ان کا حل ہے کہ ان کے منہ پہ ایک تھپڑ جڑ دیا جائے. تو یہ جناب آج کی 4 خبریں تھیں جو میں نے آپ کو بتائیں. تو جناب اب باری ہے آپ لوگوں کی. آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ سکھ عورت نے اپنی مرضی سے مذہب تبدیل کر کے اگر شادی کی ہے تو محض اس بات پہ کہ اس کی شادی کیونکہ پاکستانی نوجوان سے ہوئی ہے تو کیا گورنمنٹ کو اس کو ڈپورٹ کر کے ہمیشہ کے لیے اس پہ پابندی لگا دینی چاہیے، اور پہلے شوہر کے پاس اب وہ چلی جائے گی، یا کیا ہوگا؟ اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اور وہ خاتون جس نے ماڈلنگ کی ہے کرتارپور میں، کیا آپ کو وہ ٹھیک لگتا ہے؟ کیونکہ جو مذہبی جگہ ہوتی ہیں، مسجدیں ہوتی ہیں، جیسے آپ کو پتہ پچھلے دنوں میں سوا کمر کے اوپر کیس بنا تھا کیونکہ انہوں نے بلال سعید کے ساتھ مسجد وزیر خان کے اندر ڈانس کیا تھا، تو اس پہ بھی لوگوں نے بہت وبال مچایا تھا. تو کیا یہ بات آپ کو ٹھیک لگتی ہے؟ تیسرے نمبر پہ آپ مجھ سے ضرور شیئر کیجئے کہ جو اداکارہ انوشے اشرف نے شیئر کیا ہے کہ کوئی کسی کو کہتا ہے تصویر بنانے کے لیے اور پھر فوراً یہ حرکت کرتا ہے، تو اگر مجمع میں ایسی کوئی حرکت کر رہا ہے تو اس کی کیا سزا ہونی چاہیے؟ جو کچھ بھی آپ لوگ سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.